बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हार्वर्ड एकेडमी की तरफ से आपको वेलकम कहते हैं। आज का हमारा लेक्चर इंग्लिश ग्रामर और सेंटेंस स्ट्रक्चर के मुतालिक। इसमें हमने एक्टिव और पैसिव वॉइस को पढ़ना है, लेकिन हमने पहले एक लेक्चर थोड़ा लेंथी था, उसमें सारे एक्टिव पैसिव को कवर करने की कोशिश की थी, लेकिन कुछ हमारे स्टूडेंट्स थे जिनको कुछ प्रॉब्लम आ रही थी कि आप इसको बिल्कुल डिटेल में पढ़ाएं। तो हम जो आने वाली लेक्चर्स की सीरीज़ है एक्टिव पैसिव को डिटेल से कवर करेंगे और उसकी वेरी बेसिक से लेके कम्प्लेक्स सेंटेंसेस को कैसे एक्टिव से पैसिव में लेके जाते हैं, पैसिव से एक्टिव में लेके जाते हैं। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे अगेन रिमाइंड आपको करवाऊंगा कि अगर आपको टेंसेस सही तरीके से नहीं आते या अगर आते हैं तो भूलते हैं, आपको रिमाइंड करने के लिए एक दफ़ा रिहर्सल कर लेनी चाहिए, एक दफ़ा प्रैक्टिस कर लें, या फिर हमारी जो लेक्चर्स की सीरीज़ टेंसेस के मुतालिक है उसको एक दफ़ा देखने के बाद आप एक्टिव पैसिव और लेटर ऑन इसके बाद डायरेक्ट एंड डायरेक्ट पे जब हम जाएंगे तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपकी अच्छी तरीके से टेंसेस पे ग्रिप हो। तो एक्टिव और पैसिव ये भी एक सेंटेंस के स्ट्रक्चर में। अच्छा, यहाँ पे हमें कुछ चीज़ों को समझना ज़रूरी है। सबसे पहले तो हम समझते हैं कि इंग्लिश हम सीखते क्यों हैं। एक तो ये मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन है। जब हमने कोई चीज़ कम्युनिकेट करनी होती है तो हम कोई भी लैंग्वेज का सहारा ले सकते हैं। वो उर्दू भी बोल सकते हैं, उर्दू के अपने तरीक़ाकार है, उसके अपनी ग्रामर है। इंग्लिश एक ज़ुबान ऐसी है जो आपको इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड है लैंग्वेज, जिससे आप कहीं पे भी जाएं तो इंग्लिश आप बोलते हैं तो लोग समझने वाले आपको मिल जाते हैं। जबकि उर्दू एशिया में तो मैक्सिमम कंट्रीज़ में लोग आपको मिल जाते हैं जो समझ सकते हों, स्पेशली जो माइग्रेंट्स हैं जो एशियन कंट्रीज़ में लाइक इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और इस तरह के जो अड़ोस पड़ोस के ममालिक हैं, वहाँ पे तो उर्दू समझी जाती है। अदरवाइज़ किसी और कंट्री से, किसी फॉरनर से आप उर्दू में कम्युनिकेट करने की कोशिश करेंगे तो वो मुश्किल होगा, क्योंकि वो उर्दू समझता नहीं होगा। तो इंग्लिश आपको जनरली स्पीकर मिल जाते हैं, हर कंट्री के जो लोग हैं वो इंग्लिश बोलते हैं, तो ये एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है। अब यहाँ पे आ जाता है, ये लैंग्वेज को भी हमने देख लिया, उर्दू को भी देखा। इंग्लिश हम यूज़ जब करते हैं तो इंग्लिश में हम बात करने के लिए सेंटेंस का सहारा लेते हैं। सेंटेंस क्या होता है? एक पूरी बात होती है जो कम्युनिकेट करने के लिए यूज़ होती है, और इसके अल्फाज की जो तरतीब है उसको हम कहते हैं स्ट्रक्चर। तो चूँकि एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस जो सेंटेंस है, मीनिंग में तो कहने में मतलब एक ही कन्वे कर रहे होते हैं, लेकिन उसके स्ट्रक्चर में तब्दीली आ जाती है। चूँकि स्ट्रक्चर में तब्दीली आ जाती है, और एफपीएससी की और जनरली जो कम्पिटिटिव एग्ज़ाम हैं उसमें इंग्लिश ग्रामर और सेंटेंस स्ट्रक्चर का एक हिस्सा शामिल होता है। तो स्ट्रक्चर में जब तब्दीली आई तो एक्टिव और पैसिव वॉइस पे ग्रिप होना ज़रूरी है। अक्सर इसमें से सवाल आते रहते हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि एक्टिव वॉइस कौन से होते हैं। तो इन शॉर्ट हमारे आने वाले लेक्चर में यही डिस्कशन होगी। ये इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, इसके रूल्स भी पढ़ेंगे, फिर टेंस वाइज हम इनकी जो तरीका होता है बदलने का वो भी देखेंगे। एक्टिव वॉइस में ये होता है कि आपने एक सेंटेंस है, उसके अंदर सब्जेक्ट भी होता है प्लस वर्ब भी होता है, उसकी फर्स्ट फॉर्म हो सकती है, सेकंड, थर्ड कोई भी हो सकती है, प्लस ऑब्जेक्ट होता है। नॉर्मली अगर हम कहें तो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, यानी कि सब्जेक्ट के अलावा जो सब्जेक्ट फ़िक्रे का हिस्सा उसको प्रेडिकेट कहते हैं। हम सेंटेंस में जब सब्जेक्ट को ये कहते हैं कि वो एक्शन टेकर होता है, यानी कि एक्शन करने वाला होता है, काम करता है, और ये एक्टिव वॉइस होता है जिसमें कम्युनिकेट करते हैं, यानी कि एक काम करने वाला होता है, एक चीज़ पे काम वाक़ई होता है, यानी कि फ़ाइल होता है और मफ़ऊल होता है। उर्दू में अगर हम बात करें तो फ़ाइल जब शुरू में हो, एक्टिव रोल अदा करे, और मफ़ऊल ऑब्जेक्ट जो है एंड पे आए और उस पे चीज़ वाक़ई हो, उसको मफ़ऊल कहते हैं। तो एक्टिव वॉइस में तो ये हो गया। लेकिन पैसिव वॉइस में क्या होता है? असल में जो एक्टिव और पैसिव है इसका एक तरीक़ाकार ये होता है कि इसका ताल्लुक़ ऑब्जेक्ट से शो किया जाता है, सब्जेक्ट का। यानी कि अब सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, ये है कि सब्जेक्ट काम करने वाला है। और यहाँ पे जब हम पैसिव वॉइस में जाते हैं तो वो ऑब्जेक्ट उससे वाक़ई होती है, सब्जेक्ट से वाक़ई होती है, यानी कि वो चीज़ काम
उस सब्जेक्ट से हुआ जाता है। मानी ठीक रहते हैं, मतलब सेम टू सेम जैसे एक्टिव वॉइस। और नॉर्मली जो हम इंग्लिश बोल रहे होते हैं, बात करते हैं, सेंटेंस होता है, ये एक्टिव होता है। अब जब हम उसको बदलते हैं तो वो पैसिव हो जाता है। और लेटर ऑन जब अगली हमारी स्टेज आएगी, इस पे हम ये भी सीखेंगे कि एक पैसिव वॉइस का हमारे पास फिक्रा दिया गया है, तो कैसे रूल्स को फॉलो करते हुए हम उसको एक्टिव वॉइस में लेके आ सकते हैं। और एक्टिव से पैसिव तो हम डेफिनेटली वो हमारा फर्स्ट फेज़ होगा, उसमें हम कवर करेंगे। तो है क्या ताल्लुक़ है फ़ाइल का मफ़ूल के साथ ताल्लुक़। वो ताल्लुक़ किस तर्ज का है, शुरू में काम करने वाले का नाम ले लिया जाए सब्जेक्ट का तो ये एक्टिव हो जाता है। और अगर शुरू में ऑब्जेक्ट को लेके आ जाए और वो सब्जेक्ट से वाक़ई हो जाए तो उसको हम कहते हैं पैसिव वॉइस। तो अब यहाँ पे हम इसकी थोड़ी सी चीज़ों को समझ। एन एक्शन ऑफ ए सब्जेक्ट इन रिलेशन टू ऑब्जेक्ट, यानी कि सब्जेक्ट का ताल्लुक ऑब्जेक्ट से, इसको हम दो तरह से इजहार कर सकते हैं। एक को हम कहते हैं एक्टिव वॉइस और दूसरे को हम कहते हैं पैसिव वॉइस। अब यहाँ पे हमारे पास एग्जांपल एक्टिव वॉइस की क्या है, आई राइट अ लेटर। आई क्या है, इसमें सब्जेक्ट है, राइट क्या है, वर्ब है, आ क्या है, आर्टिकल है हमारे पास, और लेटर क्या है, मफूल है हमारे पास, यानी कि ऑब्जेक्ट है। शुरू में सब्जेक्ट आया और एंड पे ऑब्जेक्ट आया। तो आपने ये देखना है एक्टिव वॉइस में ऑब्जेक्ट एंड पे होता है, सब्जेक्ट शुरू में होता है, और पैसिव वॉइस में ये अपनी जगह बदल लेते हैं, यानी कि शुरू में ऑब्जेक्ट आ जाता है और एंड पे सब्जेक्ट आ जाता है। बाकी जो वर्ब होता है वो हमेशा थर्ड फॉर्म होती है पैसिव वॉइस में। ये आपने कुछ रूल्स की बेसिस याद करते जाना है। तो डिस्कशन हमारी जब चलती रहेगी तो ये चीज़ें आपको आहिस्ता आहिस्ता याद होती जाएंगी। अब हम इसको कन्वर्ट करने लगे तो लेटर एक ही था, इसके साथ जुड़ा हुआ था अ लेटर आ गया, यानी कि ऑब्जेक्ट को हमने सब्जेक्ट बना दिया। अब वर्ब की तब्दीली की वजह से जो रिटर्न है, यानी कि सेंटेंस में तब्दीली है, इस सेंटेंस की वजह से हमने क्या चेंजेस लेके आनी है, अभी उसमें मैं आपको कंफ्यूज नहीं करता, वो हम रूल्स के मुताबिक जब चीज़ों को समझाएंगे तो वो आपने फॉलो कर लेना है। तो वर्ब की फॉर्म यहाँ पे राइट था, फर्स्ट फॉर्म थी, यहाँ पे रिटर्न थर्ड फॉर्म आ गई। ये मैंने आपको पहले ही बताया कि वर्ब की थर्ड फॉर्म हमेशा इस्तेमाल करेंगे। अब आई जो है यहाँ पे सब्जेक्टिव फॉर्म है, तो माई इसकी पोजेसिव फॉर्म है, और मी जो है इसकी ऑब्जेक्टिव फॉर्म है। आई को जब हमने ऑब्जेक्टिव फॉर्म में लिखा तो ये मी बन गया है, ये असल आई की ही जगह पे आया हुआ, ठीक है, इसमें और कोई तब्दीली नहीं। अब यहाँ पे द स्ट्रक्चर ऑफ ए सेंटेंस चेंजेस व्हेन एक्सप्रेस एज एक्टिव वॉइस, यानी कि जो हम नॉर्मली बात करते हैं वो किस तर्ज पे बात करते हैं, हम उसको एक्टिव वॉइस में कहते हैं। हाउ एवर द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस रिमेन्स द सेम वेदर एक्सप्रेस एज एक्टिव और पैसिव, यानी कि आप उसको एक्सप्रेस जब करते हैं, मानी ठीक वही रहते हैं जो आप बात कहना चाहते हैं। आप अक्सर जब फास्ट पैटर्न पे राइटिंग कर रहे होते हैं, ये बात कर रहे होते हैं, तो कई सारी चीज़ें आप एक्टिव और पैसिव में डिस्कशन भी करते हैं, उसमें आपको समझना होता है। मानी सेम रहते हैं लेकिन फिक्रे की बनावट बदल जाती है। अब जैसा कि मैंने आपको कहा कि इन दोनों में फ़र्क क्या है, वो पहले ही मैंने आपको कहा कि जो सब्जेक्ट होता है वो शुरू में हो और ऑब्जेक्ट एंड पे हो, और नॉर्मल जो हम सेंटेंसेस इस्तेमाल करते हैं कम्युनिकेशन के लिए वो एक्टिव वॉइस होते हैं। अब जब हम उनको पैसिव वॉइस में लेके जाते हैं तो जो ऑब्जेक्ट होती है वो सब्जेक्ट की जगह पे आ जाती है, यानी कि ऑब्जेक्ट शुरू में आ जाती है फिक्रे के और सब्जेक्ट एंड पे चला जाता है। ये दोनों में मेन फ़र्क है। और बाकी जो सेंटेंस वाइज तब्दीली करते हैं, यानी कि अगर आपके पास प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का फिक्रा है तो उसको जब आप पैसिव वॉइस में लेके जाएंगे तो क्या तब्दीलियां करनी होंगी। इसी तरीके से फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस अगर आपके पास एक्टिव वॉइस में है तो पैसिव वॉइस में लेके जाएंगे तो क्या तब्दीलियां करनी होंगी, ये रूल्स हम फॉलो करेंगे। बाकी मेन अगर हम डिफरेंस की बात करें एक्टिव वॉइस में और पैसिव वॉइस में, तो ये हम अगेन रीड भी कर लेते हैं। बात वही है जो मैंने पहले आपको कही, और यहाँ पे हम एक एग्जांपल भी देखेंगे कि किस तरीके से उसको हमने एक्टिव में लिखा और पैसिव में जब लेके जाएंगे तो वो कैसे अपनी जगह तब्दील कर लेते हैं। टू अंडरस्टैंड एक्टिव एंड पैसिव वॉइस वी शुड फोकस ऑन द सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट। किस चीज़ पे फोकस हमें रखना पड़ेगा, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट पे जो फिक्रे में दिए गए इन अ सेंटेंस। ऑलमोस्ट एवरी सेंटेंस हैज़ अ सब्जेक्ट एंड एन ऑब्जेक्ट, यानी कि किसी भी फिक्रे को आप देख लें उसमें नॉर्मली सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। समटाइम वर्ब ऐसे होते हैं ट्रांजिटिव और इनट्रांजिटिव, यानी कि वो अगर इनट्रांजिटिव हो तो उसमें ऑब्जेक्ट ना भी हो तो मानी क्लियर हो जाते हैं। खैर नॉर्मली फिक्रे के अंदर वर्ब भी होता है, सब्जेक्ट भी होता है, ऑब्जेक्ट भी होता है। द सब्जेक्ट इज़ द पर्सन हु डज सम वर्क, यानी कि सब्जेक्ट कौन होता है, फाइल यानी काम करने वाला,
وہ جو کوئی کام کر رہا ہو. اور دوسری آبجیکٹ کیا ہوتی ہے؟ جس پہ چیز واقع ہو یا کام واقع ہو. دا آبجیکٹ از دا تھنگ آن وچ دا ورک از بینگ ڈن. یعنی کہ جس پہ کوئی چیز واقع ہو. یعنی کہ اسلم اسکول جاتا ہے تو اسلم کام کرنے والا ہے. اسکول کہیں موو نہیں کرے گا, اسکول ادھر ہی ہے. تو اسلم کا اسکول میں جانا یعنی کہ اسلم فاعل ہے, کام کرنے والا اسلم ہے, اور جس چیز پہ اسکول پہ کام واقع ہوا ہے تو اسکول آبجیکٹ ہو جائے گا. سی دا فالوئنگ ایگزامپل, ہی از ایٹنگ این ایپل. ہی ہمارے پاس سبجیکٹ ہے, ایٹنگ ہمارے پاس ورب ہے, اور این ایپل کیا ہمارے پاس آبجیکٹ ہے. تو یہ کیا ہوا؟ ایکٹیو وائس ہے. یہ ہمارے پاس ایکٹیو وائس. تو اس میں ہم نے دیکھا ہی سبجیکٹ ہے, ورب ہے اور آبجیکٹ ہے. یہ پیٹرن سبجیکٹ پلس ورب پلس آبجیکٹ, یہ ایکٹیو وائس کا پیٹرن. تو جب کہ ہم اس کو ریورس کریں گے, پیسو وائس میں لے کے جائیں گے, تو یہ آبجیکٹ ورب سبجیکٹ ہو جائے گا. ان دی ابو ایگزامپل, ہی از دا سبجیکٹ بیکاز ہی ڈز سم ورک. یعنی کہ وہ کیا کام کرتا ہے؟ ایٹنگ, کھانے والا کام. ان دی سیم سینٹینس, ایپل از این آبجیکٹ بیکاز سم ورک از بینگ ڈن آن اٹ. چونکہ اس پہ کام واقع ہوا ہے تو ایپل کیا ہے ہمارے پاس؟ آبجیکٹ ہے. اٹ از بینگ ایٹن. دا وے دس سینٹینس از ریٹن اسٹارٹ ود دا سبجیکٹ. چونکہ ہم نے اس کو ایکٹیو وائس کہا تو یہ ایکٹیو وائس کی نشانی ہے کہ وہ سبجیکٹ سے شروع ہوتی ہے. اینڈ اینڈ ود دی آبجیکٹ از دا کامن اسٹائل آف اسپیکنگ وچ از فریکوینٹلی یوزڈ ان اوور روٹین. نارملی جو ہم ڈے ٹو ڈے روٹین میں کام کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, وہ اسی پیٹرن پہ ہوتی ہے ایکٹیو وائس میں. دس کامن اسٹائل آف ایکسپریشن از کالڈ ایکٹیو وائس. اب ہم چلتے ہیں ذرا پیسو وائس کی طرف. ہاؤ ایور دیر از این ادر وے آف ایکسپریسنگ دا ایکشن آف دی سبجیکٹ. یہی سبجیکٹ کا ایکشن ہم اگین اظہار دوسرے طریقے سے کر سکتے ہیں. وہ کیا ہے؟ ٹو این آبجیکٹ ان وچ اے سینٹینس اسٹارٹس ود دا آبجیکٹ. یہ آبجیکٹ کو شروع میں لے کے آئیں اور سبجیکٹ کو اینڈ پہ لے کے چلے جائیں تو بات پھر بھی ہم کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. دا سینٹینس آف دا سبجیکٹ اینڈ آبجیکٹ از دا سیکوینس آف دی سبجیکٹ اینڈ آبجیکٹ از ریورسڈ ان دی سینٹینس. دس اسٹائل آف ایکسپریشن از کالڈ پیسو وائس. یہ ہمارے پاس سینٹینس ہے تو یہ پیسو وائس میں ہم اس کی بھی انالیسس کریں گے. فار انسٹینس دا ابو سینٹینس کین بی ایکسپریس ان پیسو وائس. یہاں پہ این ایپل کیا تھی ہمارے پاس؟ پچھلے والے فقرے میں آبجیکٹ تھی, تو اس کو ہم نے آبجیکٹ کو شروع میں لے کے آئے. بینگ ایٹن, باقی فقرے کی بناوٹ کو ابھی چھوڑ دیں. ایٹن کیا ہے؟ ورب ہے. اور ہم کیا ہے؟ ہی کی شکل ہے. اور یہ کیا ہے ہمارے پاس؟ سبجیکٹ ہے. تو ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس اب جو پیسو وائس میں آبجیکٹ پلس ورب پلس سبجیکٹ کی شکل بن گیا, جبکہ ایکٹیو وائس میں ہم نے دیکھا تھا سبجیکٹ تھا پلس ورب تھا پلس آبجیکٹ تھی, یعنی کہ ایس وی او, اور یہاں پہ او وی ایس بن گیا. ٹھیک ہے, تو یہ آپ دیکھ لیں دونوں کے سینٹینس میں تبدیلی. یہ تھا ہمارے پاس پیٹرن پیسو وائس کا, یہ جس پہ ہم نے ڈسکس کیا, اور یہ ہے ہمارے پاس ایکٹیو وائس کا پیٹرن. تو یہ دونوں میں ڈفرینس ہے. اچھا, یہی بات جو میں نے آپ کو ابھی لاسٹ رائٹنگ میں شو کر دی ہے وہی بات یہاں پہ ریپیٹ کی گئی, لیکن صرف آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے کہ کہیں آپ کو انگلش میں یہ چیزیں پڑھنی پڑیں تو آپ کو کنفیوز نہ کریں, تو میں اس کو ریڈ بھی کر دیتا ہوں اور ساتھ میں کچھ ایکسپلین بھی کر دیتا ہوں. اٹ کین بی سین ان دا ابو ایگزامپل دیٹ دا پلیسز آف سبجیکٹ اینڈ آبجیکٹ آر انٹرچینجڈ فار کنورٹنگ سینٹینس فرام ایکٹیو وائس ٹو پیسو وائس. یعنی کہ ایکٹیو سے ہم نے پیسو میں بدلا تو جو سبجیکٹ اور آبجیکٹ ہے انہوں نے اپنی جگہ بدل لی. سملرلی اٹ کین بی سیڈ دیٹ ان ایکٹیو وائس دا سبجیکٹ ایکٹس اپان دا آبجیکٹ. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایکٹیو وائس میں جو سبجیکٹ ہے وہ آبجیکٹ پہ کام ایکشن کرتا ہے, جبکہ ان پیسو وائس کیا ہوتا ہے؟ دا آبجیکٹ از ایکٹڈ اپان بائی دا سبجیکٹ. یعنی کہ جو آبجیکٹ ہوتی ہے وہ خود ایکشن کرواتی ہے اس سبجیکٹ سے. دا اسٹرکچر آف دی سینٹینس ان ایکٹیو اینڈ پیسو وائس کین بی ایکسپریس. یعنی کہ ایکٹیو وائس ہوگا تو سبجیکٹ ورب آبجیکٹ, جس کو ہم نے ایس وی او کہا. اسی طریقے سے پیسو وائس میں لے کے جائیں گے تو آبجیکٹ شروع میں آ جائے گی, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں او وی ایس. یہ دونوں نے آپس میں جگہ بدل لی, ورب درمیان میں ہی رہا. اب یاد رکھنے والی بات کیا ہے؟ دا اسٹرکچر آف دی سینٹینس چینجز ان ایکٹیو اینڈ پیسو وائس بٹ دا میننگ آف دی سینٹینس ریمین دا سیم ویدر ایکسپریسڈ ایز ایکٹیو وائس اور پیسو وائس. یعنی کہ جو ان کا اسٹرکچر ہے وہ تو بدلتا ہے لیکن معنی نہیں بدلتے. اب ہم نے ان کے رولز پہ بات کرنی ہے کہ اگر آپ نے کبھی بھی ایکٹیو وائس سے پیسو وائس میں سینٹینس کو بدلنا ہو تو آپ نے وہ جو رولز ہیں ون بائی ون کیسے فالو کرنے ہیں, ان کو اگر آپ فالو کریں گے تو پراپر آپ ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں اپنی اس ایکسرسائز کو.
رول نمبر 1 کیا ہے؟ دا اسٹرکچر آف دی سینٹینس از ریورسڈ ان پیسو وائس، کہ جب ہم ایکٹیو میں کوئی ہمارے پاس سینٹینس ہے اس کو پیسو وائس میں لے کے جائیں گے تو ان کے جو ترتیب ہے سبجیکٹ اور آبجیکٹ کی ان کی بدل دیں گے. دا پلیسز آف دی سبجیکٹ اینڈ آبجیکٹ آر انٹرچینج، یعنی کہ ایکٹیو وائس میں جو سبجیکٹ ہوتا ہے وہ پیسو وائس میں جا کے آبجیکٹ بن جاتا ہے، اور جو ایکٹیو وائس میں آبجیکٹ ہوتی ہے وہ پیسو وائس میں جا کے سبجیکٹ بن جاتی ہے. دا سبجیکٹس shifts to the place of the object and the object comes to the place of the subject in passive voice. وہی بات ہم نے پہلے کی ہے. اب یہاں پہ اگین ہمارا ایک پاس فکرہ ہے ایکٹیو وائس میں. ہی باٹ بکس، ہی باٹ بکس، ہمارے پاس ہی کیا ہے؟ سبجیکٹ ہے، باٹ کیا ہے؟ ورب ہے، بکس کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سبجیکٹ پلس ورب پلس آبجیکٹ، یہ ہمارے پاس سینٹینس کا اسٹرکچر ہے. اب جو بکس کو ہم شروع میں لے کے آ جائیں گے، بکس یہ آبجیکٹ ہے ہمارے پاس. ورب باٹ، باٹ کیا ہے؟ ورب ہے ہمارے پاس. ہم کیا ہے؟ ہی کی آبجیکٹیو فارم ہے تو یہ کیا ہے؟ یہ سبجیکٹ بن گیا. تو ہمارے پاس ایس وی او جو ایکٹیو وائس کی ترتیب تھی ایس وی او الٹی ہو گئی. تو ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے آپس میں جگہ سویپ کر لی، تبدیل کر لی. یہ تو تھا کہ سبجیکٹ اور آبجیکٹ آپس میں جگہ بدل لیتے ہیں. اب رول 2 کیا ہے کہ جو ورب ہے وہ پیسو وائس میں ہمیشہ تھرڈ فارم میں آتا ہے. چینج ان ورب. رول نمبر 2 کیا ہے؟ چینج ان ورب. دا تھرڈ فارم آف ورب یعنی کہ ایٹن جو ہم نے یوز کی، ریٹن از آلویز یوزڈ ایز مین ورب ان پیسو وائس، کہ پیسو وائس میں تھرڈ فارم آپ نے یوز کرنی ہوتی ہے. وچ ایور فارم آف ورب از یوزڈ ان ایکٹیو وائس. ایکٹیو وائس میں کوئی بھی ہو، فرسٹ فارم ہے، سیکنڈ فارم ہے، تھرڈ فارم ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پیسو وائس میں آپ نے یہ رول بنا لینا ہے کہ تھرڈ فارم ہی یوز ہوگی. دا ورب از چینج ٹو تھرڈ فارم وائل کنورٹنگ ایکٹیو وائس ٹو پیسو وائس. اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ ہم ورب کی فارمز کیوں یاد کرتے تھے، فرسٹ فارم، سیکنڈ فارم، تھرڈ فارم. اور سیکنڈ فارم کا یوز اور تھرڈ سے فرسٹ میں لے کے آنے کا جو طریقہ کار ہے وہ ہم نے ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ میں دیکھنا ہے. تو یہاں پہ آپ نے رول پیسو وائس کی پکا ذہن میں رکھ لیں کہ ایکٹیو سے پیسو میں جب بھی بدلیں گے، فکرہ کسی بھی طرح سے ہو، آپ نے تھرڈ جو ورب کی ہے فارم وہ یوز کرنی. ریممبر اونلی تھرڈ فارم آف ورب از یوزڈ ان پیسو وائس. ایگزامپل کیا ہے؟ ہمارے پاس 2 فکرات ہیں، ان کو ہم دیکھتے ہیں. ایکٹیو وائس ہے ہمارے پاس ہی رائٹس اے اسٹوری، یہ ایکٹیو ہے. یہاں پہ آپ نے دیکھا سبجیکٹ ہے، آبجیکٹ ہے اور ورب ہے درمیان میں ایس وی او. اب ہم اس کو بدلیں گے تو یہ آبجیکٹ شروع میں آ جائے گی. اے اسٹوری از ریٹن بائی ہم. تو یہاں پہ رول کی بات کریں تو ریڈ کلر میں آپ کو ریٹن نظر آ رہا ہے. رائٹ تھا فرسٹ فارم کے ساتھ ایس کا اضافہ تھا، اور ریٹن جو ہے تھرڈ فارم آف ورب ہے. اب اگین ہم چلے جاتے ہیں ایک اور سینٹینس پہ. ہی سا اے کیٹ، ہی سا اے کیٹ. بلیو کلر میں ہمیں سا نظر آ رہا ہے، یہ سی کی سیکنڈ فارم ہے. تو اس کو ہم جب بدلیں گے، یہاں پہ یہ ہمارے پاس سبجیکٹ ہے، یہ آبجیکٹ ہے. اب آبجیکٹ سبجیکٹ بن جائے گی پیسو وائس میں جا کے. اے کیٹ واز سین بائی اس. تو اس جو ہے یہ وہی کی آبجیکٹیو فارم ہے، یعنی کہ وہی آور اس. یہ آپ نے یاد رکھنی ہوں گی. جو ہمارے پاس پروناؤنز ہوتے ہیں ان کی 3 فارمز ہوتی ہیں، یعنی کہ سبجیکٹیو فارم، پوزیسو فارم اور آبجیکٹیو فارم. تو وہی کو جب ہم پوزیسو سے بلکہ جو آبجیکٹیو فارم میں لے کے آئیں گے وہی آور اس. آور ہمارے پاس پوزیسو فارم ہوتی ہے وہی کی، اور وہی کیا ہے؟ سبجیکٹیو فارم ہے. اور اس کیا ہے؟ آبجیکٹیو فارم ہے. یعنی کہ جب بھی آپ وہی کو آبجیکٹ کی جگہ پہ استعمال کریں گے، فکرے کے اینڈ پہ استعمال کریں گے تو وہ اس لکھا جائے گا. اے کیٹ واز سین بائی اس. لیکن بات اگر ہم پوائنٹ کریں، یہاں پہ ہمارے پاس ایکٹیو وائس میں سا جو تھا بلیو کلر میں جو آپ کو نظر آ رہا ہے وہ سا تھا، سیکنڈ فارم تھی. اور یہاں پہ سین ہم نے کر دیا ہے پیسو وائس میں تھرڈ فارم میں. اور یہاں پہ ریٹن بھی تھرڈ فارم ہے اور سین بھی تھرڈ فارم ہے. تو یہ سیکنڈ رول ہے کہ جب بھی آپ ایکٹیو وائس کو پیسو وائس میں بدلیں گے تو پیسو وائس میں جو ورب ہے وہ تھرڈ فارم میں آیا کرے گا. تو باقی یہ ہمارے لیکچرز کی سیریز چلتی رہے گی، اور آپ ہمارا کمپلیٹ کورس ہارورڈ اکیڈمی کے پلیٹ فارم سے جوائن کر سکتے ہیں. آپ ہماری ویب سائٹ www.harvardacademy.com کو وزٹ کر سکتے ہیں، اور مزید کوئی کویشچن ہو تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. انگلش گرامر کے لیے انگلش رن اینڈ مارٹن کا جو ہمارا کمپلیٹ کورس ہے وہ بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں، جس میں آپ انگلش گرامر کو ہائر لیول پہ بھی سمجھ سکتے ہیں، جو CSS PMS کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے. آل دا بیسٹ. اللہ حافظ.